ये 3 साल से लेकर 6 साल तक अकॉर्डिंग टू एरिक एरिक्सन, हम यहाँ एरिक एरिक्सन का व्यू डिस्कस कर रहे हैं, ठीक है। 3 साल से 6 साल तक बच्चा कुछ इस अंदाज से उसका माइंड ग्रो कर रहा होता है, उसकी जो आप कह लें साइको सोशल डेवलपमेंट कुछ इस अंदाज से हो रही होती है, उसकी नफ्सियाती नशोनुमा कुछ इस अंदाज से हो रही होती है कि अगर तो आप उसकी कुछ सर्टन नीड्स, उसकी कुछ सर्टन ज़रूरियात, उसकी एज के मुताबिक जो उसकी ज़रूरियात हैं उनको पूरा कर देंगे तो उसमें इनिशिएटिव की आदत आ जाएगी। इनिशिएटिव से मुराद है कि ख़ुद से एक्शन लेना, ठीक है। आपने देखा होगा कि, और ये मैं आपको बता दूं कि 21वीं सदी का वन ऑफ द बिगेस्ट स्किल ऑफ 21st सेंचुरी दैट योर चाइल्ड कैन लर्न इज़ इनिशिएटिव। 21वीं सदी में इनिशिएटिव लेने वाले लोग कामयाब हैं, सिर्फ बातें करने वाले नहीं हैं। बातें सब करते हैं, कामयाब वो है जो एक्शन लेता है, जो इनिशिएटिव लेता है, ओके। तो बहुत से लोग आपने देखा होगा वो इनिशिएटिव लेने वाले होते हैं क्योंकि उनकी फैमिली का स्ट्रक्चर ऐसे होता है कि बचपन से इनिशिएटिव लेने की उन्हें आदत डाली होती है। बहुत से लोग इनिशिएटिव ही नहीं ले पाते, उनमें कॉन्फिडेंस की इतनी ज़्यादा कमी होती है कि वो 100 बार सोचते हैं किसी भी चीज़ का इनिशिएटिव लेते हुए, उनमें डर बहुत ज़्यादा होते हैं। वजह क्या है? वजह फैमिली का माहौल है, वजह बचपन की वो गलत नशोनुमा है जो शायद ज़रूरियात थी उसकी बचपन की, उस एज की, वो उसे नहीं मिली। अब इस एज में बेसिकली होता यह है कि बच्चा मज़ीद एक्सप्लोरेशन की तरफ चाहता है, मज़ीद जो है चीज़ों को परखना चाहता है। मैं आपको एक मिसाल देता हूँ। नील डिग्रास टाइसन एक फ़िज़िसिस्ट हैं, उन्होंने एक वाक़या सुनाया और है तो फ़िज़िसिस्ट लेकिन पेरेंटिंग के हवाले से एक बड़ी अच्छी उन्होंने बात की क्योंकि ज़ाहिर है बीइंग अ फ़िज़िसिस्ट वो ये मैसेज देना चाह रहे थे कि हमारे बच्चे क्यों तहकीक नहीं करते, हमारे बच्चे क्यों जो है वो सोचते नहीं हैं, ऑब्जर्वेशन नहीं करते। बहुत से बच्चे करते भी हैं, उनकी मुराद ये थी कि वो बच्चे जो नहीं करते, यानी बहुत से बच्चे ऐसे हैं जो चीज़ों को देखते हैं, सवालात करते हैं, चीज़ों को एक्सप्लोर करते हैं और क्यूरियस होते हैं, क्यूरियोसिटी की बेसिस पे एक्सपेरिमेंट्स करते हैं, खेलते हैं, खेलते खेलते चीज़ों का जायज़ा लेते हैं, मिट्टी के साथ खेलते हैं, पानी के साथ खेलते हैं, बारिश में खेलते हैं, गंदे होते हैं, जो भी होता है, ये सारी चीज़ें उन्हें कुछ ना कुछ लर्न करा रही होती हैं और उनमें इनिशिएटिव की एक कैपेबिलिटी आती है। तो उन्होंने एक वाक़या सुनाया कि मैंने देखा एक बार कि तकरीबन 5 से 6 साल का बच्चा था और बारिश हो रही थी तेज़ और उसकी वालदा जो है उसे बारिश में लेकर जा रही थी सड़क पे और मैं भी खड़ा हुआ था। रास्ते में एक छोटा सा जो है वो रोड पर एक क्रैक पड़ा हुआ था, क्रैक कह लें या खड्डा जिसे हम कहते हैं, क्रेट पड़ा हुआ था और उसके अंदर पानी था। अब उस बच्चे का इतना दिल कर रहा था कि मैं इस पानी पे जंप लगाऊं और मैं जब जंप लगाऊं तो पानी के स्प्लैश जो है वो मेरे ऊपर आए, यानी वो इतना एक्साइटेड था उस जगह को देखकर। अब माँ के लिए ये जगह कुछ भी नहीं थी, ना हमारे लिए कुछ चीज़ होगी क्योंकि हमने ये चीज़ें कई बार देखी। पानी एक जगह खड़ा हुआ है सड़क पे, हमें एक्साइट नहीं करता। बच्चे के लिए, 5-6 साल की उम्र के बच्चे के लिए इतनी एक्साइटिंग चीज़ थी कि जगह एक सड़क पे थोड़ा सा पानी खड़ा हुआ है और साफ़ पानी था। उसने कहा मैंने अपने दिल में बड़ी दुआ की कि इसकी माँ इसको एक करने दे, इसकी माँ इसको एक करने दे, लेकिन हुआ यही, जैसे ही उस बच्चे ने उस जगह जाकर जंप लगाना चाही, माँ ने फ़ौरन उसका हाथ पकड़ा, हाथ पकड़ के उसको डांटा और कहा खबरदार तुमने ऐसा किया कपड़े गंदे हो जाएंगे। अब वो कहते हैं कि दिस वाज द फर्स्ट स्टेप कि उसकी क्यूरियोसिटी और उसके इनिशिएटिव को बाकायदा स्नब किया गया, उसके इनिशिएटिव और क्यूरियोसिटी को जो है वो बाकायदा आपने ख़त्म किया है। और ये पहला स्टेप है उसकी पर्सनैलिटी में, वो आपने इन शॉर्ट ये कह लें कि आपने एक वार किया उसकी पर्सनैलिटी पे। अब जाहिर है कि ये छोटे छोटे एक्शंस हमारे लिए मैटर नहीं करते, लेकिन बच्चा इनको किसी और तरह से प्रोसेस करता है, जैसे कि मैंने पिछले एपिसोड में ही बताया। क्या ही खूबसूरती थी, क्या ही बेहतर था कि वालदा बच्चे को ये करने देती। मैक्सिमम क्या होता, कपड़े गंदे हो जाते, बारिश से भी तो कपड़े भीग ही रहे थे ना, घर जाकर चेंज हो जाते, लेकिन बच्चे की क्यूरियोसिटी पूरी हो जाती, यहाँ पर बच्चे का वो शौक़ पूरा हो जाता। बच्चा जिस चीज़ पे सोच रहा था कि इस चीज़ में कूद कर एक्चुअली होगा क्या और पानी किस तरह से स्प्लैश करेगा, ये एक मैंने आपको छोटी सी मिसाल दी है। हो सकता है आपके इर्द गिर्द जो बच्चे हैं या आपके जो अपने बच्चे हैं वो बहुत सी चीज़ों को एक्सप्लोर करना चाहते हो, बहुत सी चीज़ों के बारे में जानना चाहते हो, इनिशिएटिव लेना चाहते हो,
مثال کے طور پہ وہ خود سے کوئی چیز کرنا چاہتے ہو لیکن ہر بار ہم انہیں بیبی سٹنگ کرا کے ان کی چیز خود سے کر رہے ہیں. ہو سکتا ہے کہ ہمارے لیے جو چیزیں بیکار ہیں, ہمارے لیے ڈبے بیکار ہیں, بسکٹ کے ڈبے ہو گئے, ہمارے لیے جو کوئی پروڈکٹ آتا ہے اس کا ایک ڈبہ ہوتا ہے خاکی سا, وہ ہمارے لیے بیکار ہے. بچے کے لیے ہو سکتا ہے ایکسپلوریشن کی بہت ہی کوئی بلا کی چیز ہو. ہمارے لیے یہ جو جیم جس میں آتا ہے, جیم کا جار ہوتا ہے یا کسی اور چیز کا جار ہوتا ہے, ہمارے لیے بیکار ہو سکتی ہیں, لیکن بچہ اس میں کوئی اور ہی چیز دیکھ رہا ہوتا ہے. بچہ ماڈلز بنانا چاہتا ہے اس کے تھرو, بچہ اس کے تھرو کچھ سیکھنا چاہتا ہے. تو ہم اگر بچے کو یہاں پہ سنب کر دیں گے کہ کیا بیکار طرح کی چیزیں اٹھا کر لے آتے ہو باہر سے, کبھی یہ اٹھا کر لے آتے ہو, کبھی وہ اٹھا کر لے آتے ہو, اور بیکار کی چیزوں میں لگے رہے ہوتے ہو, اور پڑھا کرو. ہم اتنا ڈرائی ماحول اگر رکھیں گے کہ ہم بچے کو بس بٹھا دیں گے کرسی پہ اور کہیں گے بس پڑھو, یہ یاد کرو, یہ سناؤ مجھے, اور ایکسپلوریشن کا موقع ہی نہیں دے رہے. اس بیچارے کو ہم کوئی چیز لینے ہی نہیں دے رہے, اس کو اٹھانے ہی نہیں دے رہے, اس کو ڈبے ہی لا کر اٹھانے نہیں دے رہے تاکہ وہ کوئی ماڈل بنا کر دکھائے, وہ کوئی چیز بنا کر دکھائے. کینچی سے اسے کوئی چیز کاٹنے ہی نہیں دے رہے, ہر وقت اس کے سر پہ سوار ہے. آلدو اس عمر میں سر پہ سوار ہونا ایک طرح سے اچھا بھی ہے کہ بچہ کوئی نقصان نہ اپنا کر لے. میں وہ بات نہیں کر رہا, میں کہنا چاہ رہا ہوں کہ آپ ارد گرد ہی موجود رہیں اور آبزرو کریں وہ کرنا کیا چاہ رہا ہے, اور اس کو کچھ انڈیپینڈنس دیں اس کے ارد گرد موجود ہوتے ہوئے. تو یہ چیزیں ہمارے کلچر میں انفارچونیٹلی اتنی کامن نہیں ہیں. یہ ویسٹرن کلچرز میں بہت کامن ہے, مغربی کلچر میں. اسی لیے آپ نے دیکھا ہے کہ ان کی تہذیب میں بچے کی جو گرومنگ ہوتی ہے, ریسرچرز وہ زیادہ ریسرچ کی طرف زیادہ جاتے ہیں. کانفیڈنس کے حوالے سے آپ نے دیکھا ہے کہ ان کے بچے کس انداز سے چھوٹی سی عمر میں فر باتیں کر رہے ہوتے ہیں, کانفیڈنس سے باتیں کر رہے ہوتے ہیں. تو ہمارے ہاں بھی ماشاءاللہ کچھ لوگ ہیں جو بہت اچھی پیرنٹنگ کرتے ہیں اس حوالے سے, لیکن ہمیں اپنی اس چیز کو کریکٹ کرنا چاہیے کہ بچے کو ہم پلیز اس سٹیج میں سنب نہ کریں. ہم بچے کو چیزیں لانے دیں, ہم بچے کو چیزیں کاٹنے دیں, ایکسپلور کرنے دیں, ہم بچے کو چیزیں خراب بھی کرنے دیں. اس سے کیا فرق پڑ جائے گا؟ بچہ غلطی سے سیکھے گا ہی نا, بچہ کچھ نئی چیز سیکھ لے گا اس سے. تو اس لیے اس کو سنب نہیں کرنا اس ایج میں. اگر ہم اس کو سنب کریں گے تو پھر اس کا نقصان کیا ہوگا؟ گلٹ فرام ایکشنز اینڈ تھاٹس. پھر وہ گلٹ کی طرف چلا جائے گا, پھر ہر وقت وہ اس گلٹ میں رہے گا. ہر وقت اسے یہ لگے گا کہ میں نے پتہ نہیں کوئی بہت بڑا گناہ کا کام کر دیا, اور اس کی پرسنالٹی میں گلٹ آ جائے گی, اس کی پرسنالٹی میں شرمندگی آ جائے گی, اس کی پرسنالٹی میں انیشیٹو نہیں آئے گا. اور اگر ہم یہاں پر اس کو سنب نہیں کرتے اور اس کا ساتھ دیتے ہیں, مسکراتے ہیں, اسے چیزیں ایکسپلور کرنے دیتے ہیں, تو پھر اس کا پازیٹیو آؤٹ کم کیا ہے کہ ڈسکوری آف ویز ٹو انیشیٹ ایکشن. پھر وہ خود ڈسکور کرے گا طریقے کہ میں ایکشنز کو انیشیٹ کس طرح کر سکتا ہوں. کتنی خوبصورت بات ہے. تو یہ بہت ضروری ہے کہ ہم بچے کو مت دبائیں, ہم بچے کو جو ہے وہ بہت زیادہ اس ایج میں ایکسپلوریشن کا موقع دیں. چاہے وہ چیزیں توڑے, بریک کرے, جو بھی کرے, ہم مسکرائیں, ہم اس کو تھپکی دیں, ہم اس کو کریکٹ بھی کریں تو بہت زیادہ پیار سے کریں. تو یہ تیسری سٹیج ہے. ٹائم کچھ زیادہ لگ گیا اس ایپیسوڈ میں, تو اس لیے میں نیکسٹ سٹیج انشاءاللہ تعالیٰ نیکسٹ ایپیسوڈ میں ڈسکس کروں گا. تب تک اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے. اللہ تعالیٰ آپ سب کو, آپ کے بچوں کو جو ہے وہ آپ سب کے ساتھ بہت زیادہ اٹیچ کرے. آمین ثم آمین. جزاک اللہ خیر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.